अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं इस्लाम की खुशबू चैनल। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन मुबारक में एक ज़माना ऐसा आया कि चारों तरफ पानी की कमी होने लगी। उस वक्त मक्के में भी पानी की बहुत ज़्यादा किल्लत होने लगी, यानी मक्के में बारिश नहीं हो रही थी। उस वक्त मक्के की ये रिवायत थी कि जब भी उन लोगों को कोई काम करना होता तो वो लोग एक बड़ा सा बर्तन मंगवाते और उसमें जानवर का खून भर देते और उसमें मक्के के बड़े बड़े लोग और सरदार उसमें अपना हाथ डालते और कसम खाते उस काम की जो वो करना चाहते थे। जब मक्के में बारिश नहीं हुई तो मक्के के बड़े लोगों ने एक बड़ा बर्तन मंगवाया और उसको खून से भर दिया और आपस में बातें करने लगे कि बारिश की वजह से हमारे जानवर मर रहे हैं, हमारे बच्चे मर रहे हैं और हमारा बहुत बुरा आलम हो रहा है। हम सब इस बड़े बर्तन में हाथ डालकर ये कसम खाते हैं, आज रात हम मक्के की तरफ जाएंगे और मक्के की दीवार को पकड़कर तब तक ऊपर वाले से बारिश की दुआ मांगेंगे जब तक बारिश नहीं हो जाती, और अगर बारिश नहीं होती तो मक्के की दीवार को पकड़कर ही हम अपनी जान दे देंगे, लेकिन वहाँ से वापस नहीं आएंगे। जब रात हुई तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा मक्के की तरफ रवाना हुए। जैसे ही वो घर से बाहर निकले, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका दामन पकड़ लिया और उनसे कहने लगे कि आप कहाँ जा रहे हैं। रसूल खुदा के चाचा ने फरमाया कि मैं और मक्के के बड़े आदमी काबा की तरफ रवाना हो रहे हैं। रसूल खुदा ने ये सुना तो वो ज़िद करने लगे कि मैं भी आपके साथ वहाँ जाऊँगा। हज़रत मोहम्मद के चाचा ने कहा, नहीं, वहाँ पर सिर्फ बड़े लोग जाते हैं, बच्चों को वहाँ जाने की इजाज़त नहीं, इसलिए मैं तुम्हें वहाँ नहीं ले जा सकता। रसूल खुदा ने फरमाया कि आप मुझे वहाँ ले चलें। अगर वहाँ के बड़े लोगों ने मेरे आने से एतराफ़ जताया तो मैं वहाँ से वापस आ जाऊँगा। हुजूर के चाचा मान गए और रसूल खुदा को अपने कंधे पर बिठाकर मक्के की तरफ रवाना हुए। जब वो रसूल खुदा को मक्के की जानिब ले गए तो मक्के के बड़े बड़े लोग उन्हें देखकर गुस्से में आ गए। उन्होंने कहा कि तुम नहीं जानते कि यहाँ पर बच्चों का आना मना है। हम यहाँ एक बड़े मकसद के लिए आए हैं और तुम एक बच्चे को अपने साथ ले आए, अभी इसे वापस इसके घर भेज दो। तब हुजूर के चाचा ने हुजूर से फरमाया कि बेटा, अब तुम अपने घर वापस चले जाओ। रसूल खुदा ने अपने चाचा की बात मानी और वहाँ से चल दिए और मक्के के पीछे जाकर बैठ गए। और अब मक्के के जितने बड़े लोग वहाँ जमा थे, वो सब अपने वादे के मुताबिक काबे की दीवार को पकड़ के अल्लाह से दुआ करने लगी कि ऐ परवरदिगार, बारिश कर दे। और वो लोग बार बार यही जुमला दोहराते रहे हत्ता कि सुबह हो गई और सूरज तुलू हो गया, मगर वो लोग अब भी वही दुआ करते रहे। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चाचा के पास आए और कहने लगे, चाचा, मुझे भी यहाँ आकर दुआ मांगने दो ना। रसूल खुदा को देखकर उनके चाचा को गुस्सा आ गया और उन्होंने फरमाया कि यहाँ बच्चे नहीं आ सकते, मैंने तुमसे मना किया था ना। तो रसूल खुदा ने फरमाया कि नहीं, अगर आप मुझे यहाँ आने देंगे तो मैं भी अल्लाह से दुआ करूँगा और बारिश हो जाएगी। हुजूर के चाचा ने गुस्से में आकर उन्हें वापस भेज दिया और रसूल खुदा अपने चाचा की बात सुनकर फिर से मक्के के पीछे जाकर बैठ गए। अब धीरे धीरे दोपहर होने लगी थी और मक्के की ज़मीन धूप की वजह से जलने लगी। सारे लोग भूख से निढाल हो रहे थे, लेकिन अब भी अरब के लोग वही दुआ दोहरा रहे थे, या रब्बुल इज़्ज़त, बारिश बरसा। धीरे धीरे धूप और तेज़ होने लगी। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर वापस आए और अपने चाचा का दामन थाम लिया। अपने भतीजे को देखकर चाचा को बहुत गुस्सा आया।
اور رسول خدا نے فرمایا، چاچا اب میں آپ کے ساتھ دعا مانگنے نہیں آیا، میں تو صرف آپ کا پسینہ پوچھنے آیا ہوں جو دھوپ کی وجہ سے آپ کے چہرے پر آ رہا ہے۔ یہ کہہ کر حضرت محمد اپنے چاچا کا پسینہ پوچھنے لگے۔ بھتیجے کی محبت دیکھ کر حضور کے چاچا کو ان پر پیار آنے لگا اور انہوں نے حضرت محمد کو اپنے سینے سے لگا لیا۔ پھر رسول خدا فرمانے لگے، چاچا اگر آپ مجھے اپنے ساتھ آنے دیں گے تو میں کچھ ایسا کروں گا کہ اللہ فوراً ہی بارش برسانے لگے گا۔ اس پر رسول خدا کے چاچا کوئی جواب دیتے اس سے پہلے مکے کے بڑے لوگوں میں سے کسی آدمی نے حضرت محمد کی یہ بات سن لی اور وہ کہنے لگا کہ دیکھو بارش آ گئی ہے۔ مکے کے بڑے لوگ اس کی طرف دیکھ کر کہنے لگے، کیا تم پاگل ہو گئے ہو؟ تمہیں بارش کہاں سے نظر آ رہی ہے؟ تب اس آدمی نے کہا کہ میں نے محمد کی بات سنی ہے، اس نے کہا ہے کہ وہ کچھ ایسا کر سکتا ہے کہ بارش فوراً ہی ہونا شروع ہو جائے گی۔ یہ بات سن کر مکے کے بڑے لوگوں کو تھوڑا عجیب لگا، لیکن وہ لوگ تھک کر نڈال ہو چکے تھے۔ انہوں نے کہا، اے محمد کے چچا، محمد کو ہمارے پاس بھیج دو، اس سے بھی دعا کرا لو، ہو سکتا ہے اس کی دعا سے بارش شروع ہو جائے۔ تو حضور کے چچا نے حضور کو ان لوگوں کے سامنے لا کر کھڑا کر دیا۔ حضرت محمد نے ان لوگوں سے مخاطب ہو کر فرمایا کہ جب تم تمام لوگ دعا کر رہے تھے تب میں کہاں تھا؟ ان لوگوں نے کہا، یا محمد تم کعبے کے پیچھے کھڑے تھے۔ تو حضور نے فرمایا، اب میں دعا کر رہا ہوں اور تم لوگ کعبے کے پیچھے جا کر کھڑے ہو جاؤ۔ یہ بات سن کر کعبے کے بڑے لوگوں میں سے 20 لوگ مکے کے پیچھے جا کر کھڑے ہو گئے اور باقی لوگ غصے میں آ گئے اور انہوں نے کہا، کیا ہم ایک بچے کی بات مان کر یہاں سے ہٹ جائیں تو پھر ہماری کیا عزت رہ جائے گی؟ تو حضور نے فرمایا کہ اگر تم لوگ وہاں چلے گئے تو میں دعا کروں گا اور اللہ رب العزت پانی برسا دے گا، اور اگر تم یہاں سے نہ گئے اور محمد یہاں سے ہٹ گیا تو قیامت آ جائے گی لیکن بارش کبھی نہیں ہوگی۔ یہ کہہ کر رسول خدا وہاں سے جانے لگے۔ تو مکے کے پیچھے جو لوگ چھپے ہوئے تھے وہ لوگ آگے آئے اور آگے کے لوگوں کو اپنے ساتھ لے جانے لگے۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے بہت دعائیں کر لیں لیکن بارش نہیں ہوئی۔ اگر محمد کہہ رہا ہے تو ہمیں اس کی بات مان لینی چاہیے، ہمارے پاس اس کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں ہے۔ وہ لوگ جو غصے میں تھے غصے میں وہاں سے چلے گئے اور مکے کے پیچھے جا کر کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے، یا محمد اب بارش کی دعا کرو۔ رسول خدا نے فرمایا کہ اگر میں بھی تمہاری طرح بارش کی دعا کرنے لگوں گا تو تم میں اور مجھ میں کیا فرق رہ جائے گا؟ یہ سن کر مکے کے لوگوں کو اور زیادہ غصہ آنے لگا۔ وہ کہنے لگے، تو پھر تم کیا دعا کرو گے؟ رسول خدا نے فرمایا، بس یہی تم دیکھتے جاؤ۔ رسول خدا نے ہاتھ دعا کے لیے اٹھایا تو آسمان پر بادل چھا گئے۔ پھر رسول خدا نے اپنے چہرے کی ہلکی سی جھلک آسمان کی طرف کی تو بارش برسنے لگی۔ یہ دیکھ کر مکے کے لوگ خوشی سے جھومنے لگے اور یا محمد کا نعرہ لگاتے ہوئے اپنے گھروں کو بھاگ گئے۔ پھر قدرت کا کرشمہ ایسا ہوا کہ اللہ رب العزت اپنے حبیب سے ہم کلام ہوا اور اس نے فرمایا، اے محمد آپ نے اپنا چہرہ مبارک آسمان کی طرف کیوں کیا؟ اگر آپ انگلی کا اشارہ بھی کرتے تو میں بارش برسا دیتا۔ اس واقعے سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ رب العزت اپنے حبیب سے کتنی محبت رکھتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اسی طرح کی اور کہانیاں دیکھنے کے لیے ہمارے چینل اسلام کی خوشبو کو سبسکرائب کر لیں۔ اللہ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔